हालेलुया। मसीह यीशु के बाबरकत और शरानी नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद की पाक हजूरी में आप सबों को खुशामदीद। मेरे अज़ीज़ों, आज हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से जो सीखने को, जो सुनने को, उस पर अमल भी करें, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है बस ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के सलाम से। हालेलुया। तो आए मेरे साथ बाइबल मुकद्दस में से हम देखेंगे ज़बूर की किताब, ज़बूर 37 उसकी 4 आयत। ये लिखा है, खुदावंद में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, आज हम खुदावंद के कलाम में से जो सुने और उस पर अमल करें, क्योंकि इस कलाम के वसीला से हमारी जिंदगियों से परेशानियां, मुश्किलें, तंगदस्तियां जाती रहें। हम अपनी दिली मुरादें पाएंगे, ख्वाहिशात को पाएंगे जो हम दबाए हुए हैं। लफ्ज़ मसरूर पर हम गौर करेंगे। मसरूर का मतलब है दिलोचान से, किसी से दिलोचान से मगन होना, लगन से हर काम करना, ध्यान से करना। इस लफ्ज़ के अंदर खुदा और इंसान के दरमियान एक मजबूत रिश्ता नजर आता है। बाइबल मुकद्दस में हमें बहुत सारे ऐसे लोग, ईमानदार लोग हमें मिलते हैं जो खुदावंद में मसरूर रहे और अपनी दिल की मुरादों को हासिल करते रहे। आज इंसान होते हुए हर इंसान के अंदर बहुत सी ख्वाहिशात जो उनकी दिली मुरादें बन चुकी। हर इंसान इन्हें हासिल करना चाहता है। मैं आपकी तवज्जो खुदा के दिल पसंद शख्स दाऊद बादशाह का जिक्र करती हूँ। दाऊद बादशाह खुदावंद में मसरूर रहने वाला शख्स था और उस बारे में हम सब जानते हैं कि दाऊद दिन में 7 बार खुदा के आगे झुकता था। कितने हैं जो इस बात के बारे में जानते हैं? अपना हाथ दिखा सकते हैं। प्रेज़ गॉड। क्या आपको पता है कि दाऊद बादशाह बनना नहीं चाहता, लेकिन ये खुदावंद में मसरूर रहने का उसको अजर मिला। एक भेड़ बकरियां चुराने वाला शख्स एक बहुत बड़े रुतबे को पा सका। अक्सर औक़ात हम अपने लिए कुछ ऐसा नहीं सोचते और जो हमारे लिए फायदेमंद हो, जो हमारे लिए भलाई हो, खुदा हमारी सोच से बढ़कर काम करता है। ये उसमें रहने का अजर है। जिस तरह दाऊद को खुदा ने जो बात उसने अपने लिए नहीं सोची, खुदा ने उसे बख्शी। ये उसके दिल की मुराद नहीं थी और ना ही उसके बाप यसी की ख्वाहिश थी, क्योंकि दाऊद अपने घर में सबसे छोटा था और उसके भाई पहले ही इस्राएली फौज के रखन थे। और साल बादशाह पर हम गौर करें कि दाऊद ना ही फौजी शख्स था, एक नौजवान लड़का था, पर खुदावंद की गुर्बत में रहते हुए उसने ना सिर्फ अपनी गुर्बत से निजात पाई, बल्कि इस्राएली कौम का बादशाह बनकर नजर आया। और ये ज़बूर 37 चीज की आयतें मुबारक हमने अपने सामने पढ़ी। इस ज़बूर के लिखने वाले खुद हजरत दाऊद हैं और दाऊद खुद अपनी जिंदगी का तजुर्बा कलम बंद करते हैं। आज बहुत सारे लोग दाऊद जैसी बरकत पाना चाहते हैं, दाऊद जैसा बनना चाहते हैं कि हम दाऊद की तरह
काम रखने से दाऊद जैसी बरकत पा सकते हैं, क्योंकि हम खुदावन की कभी कुदरत को छोड़कर अपने मुश्किलों में दब जाते हैं। खुदावन की कभी कुदरत को छोड़कर हम अपनी मुश्किलों में दब जाते हैं और रफ्ता रफ्ता खुदा की गुर्बत में, रफ्ता रफ्ता खुदा की गुर्बत से दूर हो जाते हैं। इसी वजह से हम अपनी दिल की मुरादें हासिल नहीं कर पाते। हालेलुया, हालेलुया। दाऊद अपनी गरीबी में भी खुदावन में मसरूर रहा। उसने अपनी गरीबी में भी खुदावन को अपने करीब पाया, खुदावन को अपना कभी खुदा पाया। लेकिन वो बादशाह बनता है तो वो खुदावन में मसरूर रहने का अमल नहीं भूलता, बल्कि खुदा के साथ मोहब्बत और गहरी नजर आती है और खुदावन उसका असर उसकी तमाम जिंदगी में, उसकी नस्लों में बख्शता है। हालेलुया, खुदावन की तारीफ हो। मेरे चीज़ों जब हम खुदावन के साथ वफादारी करते हैं, उसमें मसरूर रहते हैं, तो अगर हमारे बाद हमारी नस्लों में बरकतें पाई जाती हैं, उनके पास गाड़ियाँ, बंगले, कोठियाँ, बिजनेस होते, अच्छी औलाद, तो उसकी यही निशानी है कि हमने खुदावन से वफादारी की, उसमें मसरूर रहे, उसमें मगन रहे। आज हम कैसी बरकतें पाना चाहते हैं? क्या हम खुदा की बरकतों को अपने तक रखना चाहते हैं, या चाहते हैं कि खुदा की बरकत हमारी नस्लों तक रहे? तो इस बेत को आज अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लीजिए। अगर हम दाऊद जैसी बरकत चाहते हैं तो दाऊद जैसे ही हमें खुदावन में मसरूर रहना होगा, फिर ही हम अपने दिल की मुरादें पा सकें। सो दाऊद खुदावन के आगे दिन में 7 दफा झुकता था। हम दिन में खुदा के आगे कितनी बार झुकते हैं? कितनी बार झुकते हैं? क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं होता। हम अपनी ख्वाहिशात के बारे में ज्यादा सोचते हैं, अपने बिजनेस के बारे में ज्यादा सोचते हैं कि आने वाले दिनों में, आने वाले अयाम में मैं ये करूंगा या मैं ये करूंगी, तो हम नहीं कर पाते। हम नहीं कर पाते क्योंकि हम खुदावन में मसरूर नहीं रहते। अगर बहनें किचन में काम कर रही हैं तो उनका काम है खुदावन के साथ मुखातिब रहे, उसके साथ बातें करें, इस बात से नहीं कि वो परेशानियों में रहे, क्योंकि आपकी परेशानियों का हल, आपका हल है मुश्किलात खुदावन यीशु मसीह। अब हम आगे चल के गौर करेंगे एक उम्र रसीदा औरत के बारे में, जिसने अपनी कौम की बहाली के लिए रोजे रखे, दुआएं की। आज हम क्या करते हैं? हम एक दूसरे के लिए दुआ नहीं करते। जब हम किसी का लेवल अप देखते हैं, हम देखते हैं कि ये बंदा ऊपर जा रहा है, तो हम उससे जैसी फील करते हैं। क्यों? क्योंकि ये आप की अपनी मर्जी नहीं, बल्कि इब्लीस जो है वो आपसे करवा रहा है, ना चाहते हुए। अगर हम ईमानदार हैं तो इब्लीस कुछ नहीं कर सकते। कोई मुश्किल, परेशानी, मुसीबत हो, फिर भी आप खुदा के साथ जुड़े रहें, क्योंकि उसके नाम से बीमारियां जाती हैं, मुश्किलें जाती हैं, परेशानियां जाती हैं। और अगर आप कहें हम किसी मुश्किल में हैं तो हमारा मुकदमा किसी अदालत में जाएगा तो हम जंग जीत जाएंगे, ऐसा नहीं। जरूरी भी नहीं कि पैसे से हर काम हो, पैसे से जिंदगियां नहीं खरीदी जाती। मेरी कजन है जेनिफर जॉर्ज, जो कि खुदा की परस्तार है, उसकी मामा की सैटरडे नाइट जो डेथ हो चुकी। जब हमें पता चला तो उसकी पूरी जिंदगी का माजरा जब हमने सामने लिया तो बहुत परेशान हुए। दुख भी था कि छोटे छोटे उनके भी बच्चे हैं, तो वो खुदा में सो, लेकिन इसमें भी खुदा के मंसूब है। बहुत से लोगों ने कहा होगा खुदा को ऐसे नहीं करना चाहिए था, ऐसे नहीं होना चाहिए था, लेकिन हम ये नहीं सोचते, हम खुदा के मंसूबों को नहीं सोचते। हम वो सोचते हैं
ہیں جو ہمارا دل کہتا ہے، ہم وہ سوچتے ہیں جو ہمارا دماغ کہتا ہے۔ ہم خدا کے منصوبوں کو رد کرتے ہیں، اس کی نافرمانی کرتے ہیں تو ہم سزائیں پاتے ہیں۔ کچھ دکھ تکلیفیں جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے خدا کی راستبازی کرتے ہوئے، کچھ تکلیفیں ہمیں ہماری نافرمانیوں سے ملتی ہیں۔ تو آئے ہم غور کریں گے، اور میں آپ کی غور کروانا چاہتی ہوں، میں آپ کی ایک ایسی شخصیت پر غور کروانا چاہتی ہوں، یہ شخصیت ایک عورت کی۔ آئے میرے ساتھ حوالہ دیکھیں گے بائبل مقدس کی معرفت، بائبل مقدس جو لکھا ہے ہم پڑھیں گے، بائبل مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل، اور اس کا دوسرا باب 36 سے 38 آیت میں یوں مرقوم ہے۔ میں اسے پڑھنا چاہتی ہوں۔ اور آشر کے قبیلہ میں سے حنا نام ایک فنیائل کی بیٹی ایک نبیہ تھی۔ وہ بہت عمر رسیدہ تھی اور اس نے اپنے کنوارے پن کے بعد 7 برس ایک شوہر کے ساتھ گزارے تھے۔ وہ 84 برس سے بیوہ تھی اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی، بلکہ رات دن روزوں اور دعاؤں کے ساتھ عبادت کیا کرتی تھی۔ اور وہ اسی گھڑی وہاں آ کر خدا کا شکر کرنے لگی اور ان سب سے جو یروشلم کے چھٹکارے کے منتظر تھے ان کی بابت باتیں کرنے لگی۔ آمین۔ یعنی یسوع مسیح کی باتیں کرنے لگی۔ میرے عزیزوں، اس بات پر میں آپ کی توجہ کروانا چاہتی ہوں کہ ایک بزرگ عورت جس کی عمر 109 برس کی ہے، اور غور کریں 84 برس سے خداوند میں مصروف، نہ ہی گھر کے لیے، نہ ہی کاروبار کے لیے، نہ ہی اچھے مستقبل کے لیے، اور نہ ہی اولاد کے لیے، بلکہ اگر وہ خداوند میں مصروف ہے اور دعاؤں اور روزوں کے ذریعے سے تو اپنی قوم کے چھٹکارے اور بحالی کے لیے۔ آمین آمین آمین۔ یہ حوالہ مجھے ذاتی طور پر بہت پسند ہے، اس لیے اس عورت کے حوالہ میں اپنی کوئی خواہش نظر نہیں آتی، ماں سوائے قوم کی بحالی اور چھٹکارے کے لیے سوائے اس بات میں خوش ہے، شادمان ہے، کیونکہ اس لیے کہ وہ اپنی قوم کے چھٹکارے کو مسیح خداوند مالک دو جہان خالق کل کائنات میں دیکھ چکی ہے۔ آمین۔ کتنی خوبصورت یہ بات ہے کہ ایک عورت خداوند میں مصروف ہے اور اپنے دل کی مرادیں پا چکی۔ ہاللیلویا ہاللیلویا۔ خداوند کی تعریف۔ اور آج ہمیں بھی اپنے گھرانوں، کلیسیا کی، اپنی قوم مسیحت کی بحالی کی، خداوند میں مصروف ہونے کی ضرورت ہے۔ خدا کے ساتھ اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، اس کی قربت کی ضرورت ہے۔ یہ اسی وقت ممکن ہے کہ اگر ہم داؤد کی طرح، اس عورت کی طرح مسرور ہونا سیکھ جائیں، تو پھر ہمارے لیے کوئی بھی دلی خواہش پانا یا دلی مراد پانا ناممکن نہیں۔ کیا آپ سب جانتے ہیں کہ جب ہم اٹھائے جائیں گے، اس کی اپنی بادشاہی میں شامل کیے جائیں گے، اسی وقت خداوند میں مسرور رہنے کا تجربہ جو کام آئے، کیونکہ وہاں بغیر آرام کیے دن رات اسے قدوس قدوس کہنا ہوگا۔ آئے اب اسے اپنے آپ تیار کریں، اس بات کا تجربہ حاصل کرنے کی اپنا وقت، زیادہ سے زیادہ اپنا وقت روزوں میں، دعاؤں میں گزارے اور خداوند کے ساتھ اپنے رابطے کو مضبوط کریں۔ ہاللیلویا۔ بائبل مقدس کے اندر بہت سی شخصیات کا ذکر ہمیں ملتا ہے جو خداوند میں مسرور رہے، اپنے دل کی مرادیں پا چکے۔ میرے عزیزوں، جب ہم خداوند میں مسرور رہتے ہیں
اس کے ساتھ مخاطب رہتے ہیں, اپنا دکھ سکھ اس کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ویسے تو وہ ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے. ہمیں یہ طریقہ سلیقہ سیکھنا ہے, یہ برکتیں, یہ نعمتیں پانے کا اپنی اولاد کے لیے, اچھے مستقبل کے لیے. اگر ایک عورت اپنی قوم کے لیے روزوں میں دعا میں ٹھہر سکتی ہے, تو کیا آج ہم ایک دوسرے کے لیے نہیں ٹھہر سکتے؟ ٹھہر سکتے ہیں. کیا ہم ایک دوسرے کے لیے روزے نہیں رکھ سکتے؟ رکھ سکتے, ایک دوسرے کی بحالی کی. اگر کوئی پریشان ہے تو اس کے لیے یہ خدمت ہے. ضروری نہیں کہ مجمع میں کھڑے ہو کے ہم خدمت کر سکتے ہیں. آپ نے اپنی خدمتوں کا اجر, اپنی برکتوں کا اجر اپنے خدا سے پانا, انسانوں سے نہیں, کیونکہ یہاں سب کو سب کی اپنی اپنی پڑی ہے. کسی کو کسی کی فکر نہیں. آج ہم کسی فنکشن میں جانا چاہتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں ایک اچھا موبائل ہو. جب کہ ہم چرچ سے آتے ہیں تو ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہمارے ہاتھ میں کلام حق ہونا چاہیے. روح کی تلوار نہیں لے کر جاتے, کیونکہ ہمیں شرم آتی ہے اس طرح ہم وہ ایسے کرتے ہیں. جو زندگی ہے ہم اسے ساتھ لے کر نہیں چلتے, ہمیں اسے ساتھ لینے کی ضرورت ہے. اور جب خداوند آئیں گے, جب ہمارا دلہا آئے گا تو ہم کیا کریں؟ وہاں کپڑوں کی ضرورت نہیں پڑنی, وہاں پولوں سے تیار ہونے کی ضرورت نہیں پڑنی, وہاں صرف کلام مقدس کی ضرورت پڑے. اگر آج وہ آپ کو برکت اور نعمتیں بخشتا ہے تو اسے نصیب کریں, اپنی اولاد کے لیے, اپنی برکتوں کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنے اچھے مستقبل کے لیے, نہ کہ کیونکہ ہم خاک ہیں اور خاک میں ہی مل جائیں گے. اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں. آپ کو نہیں بھی پڑھنا آتا تو اپنے بچوں کو بتائیں, کلام مقدس کا بتائیں, اسے پڑھنا سکھائیں, اسے پکڑنا سکھائیں, اسے کھولیں. آپ کو نہیں بھی پڑھنا آتا, خداوند کی برکتیں آپ کو ملیں, جو اس نے آپ کے لیے رکھی ہیں, جو اس کے منصوبے ہیں وہ کریں, نہ کہ اپنے منصوبوں کو قائم کرنے کی سوچیں, کیونکہ آخری وقت ہے, کیونکہ وقت کو غنیمت جانو کہ دن برے ہیں. آج کوئی پریشانیوں میں یا مشکلوں میں ہے تو ایک دوسرے پر خوش نہ ہو, کیونکہ وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی. ہم اپنے اپنی سوچوں کے ذریعے سے ایک دوسرے کے لیے سوچتے ہیں, نہ کہ کلام مقدس کی. لیکن جو خدا کا کلام جانتے ہیں, اسے پڑھتے ہیں, اسے اپنے دل میں رکھتے ہیں, وہ روح کی لڑائی لڑنا جانتے ہیں, وہ حق سچ کو لڑنا جانتے ہیں. کوئی فائدہ نہیں ہے جب ہم چرچ میں جاتے ہیں, کلام سنتے ہیں, اگر جب ہم فیملی میں بیٹھتے ہیں, ہماری فیملی ٹاکنگ ہوتی ہے, تو ہم سارے جتنے بھی دن کے معاملات ہوتے ہیں, یہ چرچ کی باتیں ہوتی ہیں, وہ گھر میں بیٹھ کے کرتے ہیں. یہ نہیں کرتے کہ آج کلام میں سیکھا کیا ہے. جو چرچ میں ہم سیکھتے ہیں, جب ہم اپنے گھروں میں جا کے بولتے ہیں, جو نہیں آتے ان کے لیے بھی باعث برکت ٹھہرتے. آج ہم نے یہ اندازہ ضرور لگایا ہوتا ہے, اس کی شادی ہوگی تو اس کا یہ حال ہونا ہے, یہ اپنے سسرال میں کیا کرے گی. اگر کوئی لڑکا ہے تو یہ سوچتے ہیں کہ منڈا بھی صحیح ہے بڑھیا سے, لیکن یہ نہیں سوچتے کہ خدا انہیں جوڑ رہا ہے تو اس کے پیچھے کیا منصوبہ ہے. ہر بات کے پیچھے اس کا منصوبہ ہے, ہر کام کے پیچھے اس کا ایک منصوبہ ہے. اگر داؤد بادشاہ خداوند میں مصروف رہا تو اس کی نسلوں میں برکتیں رہی. اگر یہ عورت دعاؤں اور روزوں میں ٹھہری اور دعا کرتی رہی اپنی قوم کے لیے, اس کی بحالی کے لیے, وہ اپنے لیے بھی کچھ چاہ سکتی تھی, اس کی اپنی بھی خواہشیں تھیں, لیکن اس نے جوانی میں ہی اپنے آپ کو خدا کے آگے انڈھیل دیا. آج ہم یہ کرنا پسند نہیں کرتے, ہم چرچ ٹائم پر نہیں آتے, کیونکہ ہم جیسے آئیں گے ویسے ہی برکتیں پائیں گے. پرستش کے وسیلہ سے بندھن ٹوٹتے ہیں, جوئیں ٹوٹتے ہیں, تنگ دستیاں جاتی ہیں,
एक दूसरे के लिए दुआ की जरूरत है। अपने ईमान को और पुख्ता करें, कलाम में से सीखें, क्योंकि आज ये है, कल जब सुनाने वाले ही ना होंगे तो हम कहां से सीखेंगे। इस कलाम को लिबास की तरह पहन लें, उसमें मसरूर रहना सीखें, दुआओं में रोज़ों में मजबूत रहें, उस पर अमल करें। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबों को खुदा में मसरूर रहने का तरीका सलीका सिखाए। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबको बरकत दे।